वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है निशान और आप मेरा चैनल देख रहे हैं निशान सोलर सोल्यूशन। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। सो गाइस, टुडे आई एम प्रेजेंटिंग यू अ वेरी ज़बरदस्त चीज़ दैट इज़ इजी जेट वाटर कैनन। सो द प्राइस ऑफ द दिस गैजेट इज़ वेरी लो, वेरी इकोनॉमिकल। आप गाइस इससे अपने सोलर पैनल धो सकते हैं, आप इससे अपना गाड़ी, बाइक, आप अपना कालीन, अपने सोफ़ाज, अपने बहुत सारी घर में जो आपकी चीज़ें हैं, आपके आउटडोर हो गया, आपका एसी का इंडोर हो गया, वो भी आप इसको धो सकते हैं। आप इसके अंदर शैम्पू के साथ भी इसको यूज़ कर सकते हैं इसको। तो इसके अंदर गाइस जो इसकी प्राइस रेंज है दैट इज़ वेरी इकोनॉमिकल। आपको महंगी आप की जो गन्स होती हैं, वाटर गन्स होती हैं, उसकी निस्बत ये बहुत चीप है। ये 800 से 1200 हज़ार रुपये तक आपको OLX पे मार्केट में आपको इजीली मिल जाती है। और इसका फ़ायदा ये होता है गाइस कि अगर आपके पास घर में प्रेशर अच्छा है, नॉर्मली हर घर में टैंक होता है पानी वाला, वहाँ से आप इजीली जो है आपके ग्राउंड फ्लोर पे इसको आप इंस्टॉल कर लें अपने टैप के साथ, या डायरेक्ट आपकी लाइन आ रही है ऊपर से नीचे, उसके साथ कनेक्ट कर लें तो आपको बड़ा अच्छा से प्रेशर मिलता है। इसके अंदर 8 नोज़ल हैं जो जिससे आप मुख्तलिफ किस्म का काम ले सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल इसके अंदर जेट नोज़ल है, और उसके बाद मिस्ट है, रेन, एंगल, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल और सोकर। ये 8 तकरीबन नोज़ल बनती हैं जिसके ज़रिए आप इससे मुख्तलिफ किस्म का काम ले सकते हैं, और अपने इजीली पैनल्स को इसके ज़रिए आप इसके प्रेशर के साथ धो सकते हैं। तो बड़ा इकोनॉमिकल है। मैंने इसको फिज़िकली टेस्ट भी किया है, मुझे तो ये गैजेट अच्छा लगा, तो मैं इसीलिए आप लोगों के साथ इसको शेयर करना चाह रहा था कि आप लोग भी इसको अपने पास इंस्टॉल कीजिए और इससे भरपूर फ़ायदा उठाइए। बड़ी मुनासिब कीमत में आपको ये मिल जाता है मार्केट से, और इसका भी हम आपको प्रैक्टिकल भी करके दिखाते हैं। लेट्स स्टार्ट नाउ, लेट्स गो। जी तो गाइस, हम लोग ऊपर आ गए हैं, और ये देखिए ये हमारी गन है। अभी हम इसको मोटर के साथ हमने कनेक्ट कर दिया है, तो अभी हम इसको आपको टेस्ट करके दिखाते हैं कि ये कैसे काम करते हैं। तो लेट्स स्टार्ट नाउ। आता हूँ कि यहाँ पे जो है ये बंद हो जाएगा, सेकंड पे की सिर्फ डायरेक्ट पानी जो है इस्तेमाल करेगा। ये देखिए नीचे पानी इस्तेमाल नहीं हो रहा। आपका ये अगर आप शैम्पू इसमें डालें तो शैम्पू इस्तेमाल नहीं होगा। थर्ड वन पे आप देखेंगे कि आपका मिक्स करके चलाएगा। ठीक है, ये आप शैम्पू आपने डाला है, कोई चीज़ डाली है तो उसका मिक्स करके चलाएगा। तो अभी हमने नहीं डाला तो उसको इस पर चलाते हैं। देखिए गाइस, ये है इसका मोड 1 है। ठीक है, जिसमें पानी का प्रेशर अच्छा है, काफ़ी दूर तक जाता है। और लेकिन इसमें अगर आप इसकी नोज़ल देखें तो थोड़ी सी मोटी है। और सेकंड पे ये देखेंगे जो है ये मोड, यहाँ पे इसकी नोज़ल बारीक हो गई है और इसका पानी का प्रेशर जो है वो काफ़ी दूर तक जा रहा है। अगर आप आपको दिखाते हैं, देखिए ऊपर का ये तो 40-50 फीट तक इजीली ये देखिए ये जा रहा है। अगर आपके पैनल काफ़ी हाइट पे हैं तो वो भी आप इजीली इसको इसके ज़रिए वॉश कर सकते हैं। अब हम आते हैं इसकी मोड 3 पे। तो ये देखिए इट्स लाइक अ शावर। तो ये आप इस मोड पे इजीली आप इसको शैम्पू के साथ भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम लेट्स स्टार्ट फॉर द मोड 4। ये हम मोड 4 पे आ गए हैं। इसको देख सकते हैं हमारा पानी का प्रेशर जो है कितना तेज़ हो गया। ठीक है, तो इसके साथ हम अपने पैनल भी क्लीन कर सकते हैं। ये देखें, ये करीब के लिए, वो जो पहले मोड थी वो थी दूर के लिए। अब हम मोड 5 पे जाते हैं। ये देखिए गाइस, ये आपका इसके अंदर डिफरेंट मोड है, वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल है। आप अब मुझे यहाँ पे ये ज़्यादा कंफर्टेबल है कि मैं इसको इसके ज़रिए जो है इजीली वॉश कर सकता हूँ, करीब से भी और दूर से भी। तो लेट्स स्टार्ट द नेक्स्ट वन। ये देखिएगा बस, ये गाइस ने पूरे पैनल को कवर कर दिया इजीली। आप इस मोड के ऊपर अपने पैनल्स को आप इस डायरेक्शन के साथ आप इसको क्लीन कर सकते हैं। ठीक है गाइस, अब हम चलते हैं नेक्स्ट वाले की तरफ जो कि 7 वाला है। ये देखेंगे डबल है, ब्रिंग इट डाउन। ये देखिए, और द लास्ट वन इज 8 वन। ये देखिए ये गाइस। तो अभी हम आपको आगे भी जो अगले पैनल है वो भी सॉल्व इसको वॉश करके दिखाते हैं विद शैम्पू। शॉर्ट दिखाते हैं इसका प्रेशर कहाँ तक जाता है। ये गाड़ी के देखिए, तो ये देखिए आप कितने दूर तक जा रहा है।
آپ وہاں سے دیکھیے گا. یہ دیکھیں خیر اس کو میں نے ابھی 2 پہ کیا, 2 پہ کرتا ہوں. تو آپ دیکھیں گے اس کا وہ دیکھیے گا تقریباً 50-60 فٹ جو ہے دور اس کا جو ہے وہ پانی کا پریشر کتنا ایزیلی جا رہا ہے. تو آپ اتنی دور سے کم از کم آپ اگر 10 کلو واٹ کا بھی سیٹ اپ ہے تو آپ اس کو ایزیلی پینلس کو واش اینڈ کلین کر سکتے ہیں. تو گائز آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی ہم نے اس کو شیمپو نہیں کیا تھا, ابھی ہم اس کو شیمپو کر رہے ہیں اس کے ساتھ. ہمارے یہ پینل رہ گئے تھے جو کہ ہم نے شیمپو نہیں کیا تھا. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اتنا ایزیلی جو ہے ہم ان کو شیمپو کر سکتے ہیں. جہاں ہمیں پریشر ریکوائرڈ ہوتا ہے ہم اس کو پریشر بڑھا دیتے ہیں اس کا. جہاں ہمیں نہیں ضرورت ہوتی ہے ہم اس کو نارمل یوز کر لیتے ہیں. یہ گائز کہ دیکھیں کہ کتنا زبردست یہ کام ہو رہا ہے. اور پہلے بڑا مشکل تھا ان کو دھونا میرے لیے, شیمپو کرنا, برش کرنا پڑتا تھا مجھے. اس کے لیے ہمیں کوئی برش کی ضرورت نہیں پڑی مجھے, اور بڑا ایزیلی جو ہے یہ صاف ہو گیا. دیکھیں شو کا اس میں بہت اچھی جو گائز اس کو بھی ہم اسٹارٹ کرتے ہیں لاسٹ ون پہ. یہ دیکھیں یہ ہم اس کو بھی شیمپو یوز کر رہے ہیں اور ہم اس کا بھی باڈی کلین کرتے ہیں. یہ بھی شیمپو ہم اس کو یوز کر رہے ہیں. ٹھیک ہے گائز, یہ فائدہ ہے کہ آپ کی ڈسٹ جو مٹی ہے وہ بھی صاف ہو جائے گی. اس کے بعد آپ اس کو پانی سے بھی واش کر لیں گے. یہ دیکھیے میرے لیے یہ زیادہ کمفرٹیبل ہے کیونکہ میں لیفٹ سائڈ سے ہوں اور یہ میرے رائٹ سائڈ سے جو ہے وہ ایزیلی ان کو کلین کر رہا ہے. دیکھیں آپ شیمپو جو ہے وہ بالکل اسپریڈ ہو گیا سارا پینس کے اوپر. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں لیکن جگہ بھی یہاں پہ کم ہے چلنے کے لیے. لوکیشن ایسی ہے کہ یہاں پہ میرا تھوڑا ہوتی ہے اور پینلس کی وجہ سے ہم نے جگہ سالو کیا ہے. سارا شیمپو جو ہے یہ ہمارا اسپریڈ ہوگا. جب شیمپو ہمارا ختم ہو جائے گا تو اس کے بعد جو ہے گائز ہم اس کو ایزیلی جو ہے وہ کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں تو ایزیلی جو میرا یہ L3 کا سیکشن ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایزیلی سارا یہ اسپریڈ ہو گیا شیمپو اس کے اوپر. اب ہم اس کو پریشر چاہیے اس کو پانی مارنے کے لیے. دیکھیں نیچے بھی گائز یہاں پہ ہمارا جو ہے وہ شیمپو جو ہے یہ ختم ہو چکا ہے. اس کا موڈ چینج کریں گے, ہم آ جائیں گے آگے. دیکھیں گے کہ ہاں سے چلے گا. یہ دیکھیں ایک وقت میں تقریباً آلموسٹ یہ دیکھیں پورے پینل کو تو آئی بھی تھوڑا کم اس کے ساتھ واش کر سکتے ہیں. نو ایزی. اور یہ میں 3rd فلور پہ کھڑا, 3rd فلور پہ, اور موٹر جو ہے وہ میری ہاف ایچ پی کی لگی ہے گراؤنڈ فلور پہ. گائز آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایزیلی جو ہے میں پینل کو کلین کروں. پہلے میرے لیے بڑا مشکل تھا ان کو کلین کرنا, صاف کرنا. اس کا ویری ہیڈک فار می, بٹ اس گیجٹ ویری ایزی فار می اس کو یوز کرنا. اور اس سے جو ہے وہ پینلس کی جو صفائی بہت اچھی بہت درست ہوتی ہے. دیکھیے ایون کہ میں پیچھے کر میں آپ کو دکھاؤں تو میں اپنے پیچھے والے دیکھیے یہ میں یہاں سے بھی ان پینلس کو واش کر سکتا ہوں. یہ دیوالی سے ہے. ہاں جی رائٹ گائز وہ دیکھیں میں تقریباً 50-60 فیٹ سے میں وہ دیکھیں وہ ٹاپ پہ آپ کو نظر آ رہا ہے. وہ ٹاپ پہ اس لیے میرا جو ہے وہ پانی جا رہا ہے وہاں پہ. تو آپ دیکھ سکتے ہیں میں ایزیلی ان کو بھی کر سکتا ہوں واش یہاں سے. یہ گائز تو دیکھیے شیمپو جو ہے یہ دیکھیے جہاں جہاں میں نے اس کا پریشر دیا ہے وہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایزیلی جو ہے وہ میرا جو ہے وہ شیمپو ریموو ہو گیا وہاں سے. پینل کا ویری کلین ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ دیکھیں کتنا ایزی ہے ان کو واش کرنا. آپ یہ دیکھیں پانی کا پریشر بھی دیکھیں, یہ تھوڑا سا یہاں سے رہ گیا تھا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اب میں اس کا موڈ چینج کرتا ہوں. یہ دیکھیں یہ تھوڑا سا ذرا پانی کا پریشر تو اس میں کم ہوتا ہے لیکن
پانی اچھے طریقے سے نکل. تو گائز اور پینلز الحمد للہ ویری کلین. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے گی. اس کا بڑا اچھا ہم نے آپ کو یہ سولوشن دیا ہے. یہ بہت اکنامیکل ہے پرائس میں بھی, اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئے گی. شیئر کیجیے, لائک کیجیے, ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے. تھینک یو ویری مچ.